अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज फिर आपके लिए तलिस्मात चैनल की जानिब से एक बहुत मुजर्रब अमल लेकर आया हूँ। एक तावीज़ है, ये आपके सामने बनाऊंगा मैं। ये आपके वक्त को बचाने के लिए ये ग्राफ मैंने पहले इसका बना लिया है। ये देखिए, ये 16 खाने का नक्श है। इसी तरह से आपने ग्राफ बना लेना है। उसके बाद इसमें जो हिंसे लिखे जाएंगे वो आपके सामने मैं लिखूंगा। थोड़े से इसकी जो रकमें हैं वो लंबी हैं लिखने वाली, लेकिन कोई ऐसा मसला नहीं, परेशानी वाली बात नहीं है। तो ये तलिस्मात चैनल की पेशकश है आपके लिए। और आपको पहले मैं ये बता दूं कि ये बिल्कुल सिफली नहीं है, ये सिफली प्लस नूरी है और इसको मुस्लिम भी कर सकते हैं और नॉन मुस्लिम भी कर सकते हैं। ये तावीज़ इंतहाई मुजर्रब तावीज़ है। पत्थर दिल वाला महबूब भी अगर होगा आपका तो ये उसको भी मोम कर देगा। ये मोहब्बत का बहुत खास अमल है। तरकीब इस अमल की ये है कि तालिब जो ये अमल करना चाहता है, वो खातून है या कोई मर्द है, वो सबसे पहले अपना नहाएगा और अपने आप को, अपने जिस्म को बिल्कुल पाक साफ करेगा। और जब वो पाक साफ अपने जिस्म को कर चुके, वो फिर दोबारा से नहाएगा। और जब दोबारा नहाएगा, अपने ऊपर पानी गिराएगा, तो वो जो पानी उसके ऊपर गिरेगा, उस पानी को एक बोतल में जमा करना है। जो उसके जिस्म से टच होकर नीचे गिरेगा, उस पानी को एक बोतल में जमा करना है। छोटी सी बोतल ले लें कोई, जैसे ये पेप्सी की बोतल होती है आम, ऐसी बोतल कोई ले लें। उस बोतल में उस पानी को जमा करेगा और जमा करने के बाद उसको संभाल कर रख लेगा। फिर अपने कपड़े वगैरह पहनकर वो बाहर निकल जाएगा। उसके बाद इस तावीज़ को, इस नक्श को 7 मुश्तरी में बनाना है, जो कि जुमेरात की सुबह सूरज निकलने के फौरन बाद शुरू हो जाती है और 1 घंटे तक इसका वक्त होता है। ये 7 अरबी जुबान में 7 का मतलब है 1 घंटा। 1 घंटा ये वक्त रहता है। सूरज निकलने के फौरन बाद ये शुरू होगा और 1 घंटे तक रहेगा। उस 1 घंटे में आपने इस तावीज़ को बनाना है। बोतल आपके पास पानी की पहले से मौजूद होनी चाहिए। तावीज़ को लिखकर, और इसको ये मैं ब्लैक से लिखकर आपको दे रहा हूँ ताकि आपको ये नजर आए, क्योंकि अगर मैं ज़ाफ़रान से लिखता हूँ तो फिर आपको ये तावीज़ नजर नहीं आएगा। लिखना ऐसे ही है जैसे आपके सामने पोजीशन मौजूद है। मोमबत्ती भी रोशन रखनी है और एक अगरबत्ती भी जला लेनी है, और उस तरीके से आपने इसको लिखना है। और इसकी चाल भी आपको, जैसे जैसे मैं लिखता जाऊंगा, आपको इसकी चाल भी समझ आती जाएगी। उसी तरीके से आपने इसको बना लेना है। मुश्तरी 7 मुश्तरी में बनाकर इसको उस पानी की बोतल में फोल्ड करके इसको पानी की बोतल में डाल देना है। यानी इसको इससे गोल लपेट लेना है, लपेट के पानी की बोतल में डाल देना है आपने, और ये आपका काम मुकम्मल हो जाएगा। और फिर इस पानी को, ये जो पानी आपका वो तावीज़ वाला जो पानी होगा, ये कोशिश करनी है आपने अपने मतलूब को पिलाने की। चाहे वो 1 घूंट पिए, चाहे 1 कतरा पिए, जैसे भी आप चाय में भी पिला सकते हैं, किसी शरबत में भी डाल के घूंट जितना डाल के पिला सकते हैं, जैसे भी पिला सके, ये आपने उसको पिलाना है। अब मैं तावीज़ आपके सामने बनाता हूँ। सबसे पहले आपने 786 लिखना है इसके ऊपर। उसके बाद जिब्राइल, मिकाईल, इज़राइल, इसराफील, ये फरिश्तों के नाम आपने लिख लेने हैं सबसे पहले। और उसके बाद सबसे पहले ऊपर 786 लिखना है, फिर फरिश्तों के नाम लिखने हैं, और उसके बाद ये नीचे जो जगह खाली है, यहाँ नाम लिखा जाएगा जो भी आपका मतलूब है। अल-हुब फलां बिन फलां। उसके बाद यहाँ ये पूरा नाम लिखा जाएगा जिसका भी है। यहाँ अल-हुब किया जाएगा। अल-हुब के बाद पहला जो अल-हुब है, उसके बाद तालिब अपना नाम लिखेगा। फिर अगर मर्द है तो बिन लिखने के बाद अपनी वालिदा का नाम लिखेगा। दूसरी लाइन में अल-हुब के आगे मतलूब का नाम लिखेगा। मतलूब अगर औरत है उसका नाम लिखा जाएगा।
پھر بنت لکھنے کے بعد اس کی والدہ کا نام لکھا جائے گا. اور اگر عورت کر رہی ہے تو وہ الحب کے بعد اوپر الحب کے بعد پہلے اپنا نام لکھے گی, اپنا نام لکھنے کے بعد بنت لکھنے کے بعد پھر اپنی والدہ کا نام لکھے گی, اور نیچے الحب کے بعد مرد کا نام, بن لکھنے کے بعد اس کی والدہ کا نام. یہ تقریباً میں ہر ویڈیو میں ہی بتا دیتا ہوں کہ بہت لوگ جن نے پہلی ویڈیوز نہیں دیکھی ہوتی ان کے لیے یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ کیسے کیسے لکھنا ہے. اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ اس تعویذ کی کوئی مخصوص چال نہیں ہے. آپ چاہے یہ والا خانہ پہلے فل کر لیں, یہ والا کر لیں, جو بھی آپ کے دل میں ہے, جو آپ کے لیے آسانی ہو آپ کر سکتے ہیں. تو میں یہ آپ کو کر کے بتا دیتا ہوں. 3 1 6 4 7 7 3 1 6 4 8 3. اسی طریقے سے آپ کوئی سا بھی خانہ پہلے فل کر لیں, کوئی بعد میں فل کر لیں, اس میں کوئی پرابلم والی بات نہیں ہے. 3 1 6 4 7 اور 2. اسی طریقے سے نیچے سے فل کریں گے. 3 1 6 4 7 9. اوپر چلے جائیں گے. 3 1 6 7 8 0. یہی طریقہ چلے گا آخر تک, اور یہ پہلے جو حصے ہیں اس کے وہ سب کے سیم ہیں, آخری جو ہیں وہ چینج ہیں. 3 1 6 7 4 3 1 6 4 7 1. اس کے نیچے والے میں 3 1 6 7 8 6 8 6 3 1 6 7 4 3 1 6 4 7 پھر 4. اب یہ آدھا تعویذ آپ کا فل اپ ہو گیا. اس کے بعد یہاں آ جائیں گے. 3 1 6 4 8 4 3 1 6 4 7 6 3 1 6 4 7 8 3 1 6 4 7 3. یہ میں اس لیے بنا کے دکھا رہا ہوں آپ کو کہ یہ کچھ لمبی رقمیں ہیں تاکہ آپ کو کسی قسم کی پرابلم نہ رہے. ساتھ ساتھ میں بول بھی رہا ہوں تاکہ آپ کو صحیح پتہ چلتا جائے. 3 1 6 4 7 0 3 1 6 4 8 1 3 1 6 4 7 5. اور اب آخری خانہ ہے ہمارے پاس
3 1 6 4 8 5 یہ خانہ مکمل ہو گیا، اور یہ آپ کو میں اس کے نام لکھنے کی ترتیب بھی بتا چکا ہوں۔ اسی طریقے سے لکھنا ہے، نہانے کے بعد جب جسم پاک صاف ہو جائے تب آپ نے 1 بوتل پانی کی بھرنی ہے، اس میں پھر آپ نے اس تعویذ کو رول کر کے ڈالنا ہے۔ 7 مشتری میں بنانا ہے، جمعرات کی صبح سورج نکلنے کے فوراً بعد آپ اس کو بنائیں گے تو یہ 1 گھنٹے کا کام ہے۔ اب آپ نے دیکھا کہ آپ کے سامنے یہ 2-3 منٹ میں ہی بن گیا ہے، زیادہ وقت نہیں لگے گا، اور اسی ساتھ کے اندر ہی آپ نے اس کو پانی میں ڈال دینا ہے۔ پھر جب آپ کو موقع ملے، جب ٹائم آ جائے تو اس ٹائم پہ آپ نے اپنے مطلوب کو کسی بھی طریقے سے پلا دینا ہے، چاہے پانی میں پلائے، چاہے جوس میں پلائے، چاہے چائے میں پلائے، جیسے بھی آپ کے لیے ممکن ہو آپ نہیں پلانا لازمی پڑے گا۔ بعض اوقات کمنٹس ملتے ہیں کہ سر اگر نہ پلا سکیں تو اس کا کوئی مطلب نہیں ہے، اگر نہیں پلا سکتے تو پھر آپ یہ عمل نہ کریں، کوئی اور عمل کر لیں جس میں پلانے کا جھنجھٹ نہ ہو۔ اس میں تو یہ جھنجھٹ ہے، یہ آپ کو پلانا ہوگا، ایسے ہی پلانا ہوگا جیسے میں نے بتایا ہے۔ تو ویڈیو ہماری ختم ہو گئی، ہم آج کا عمل جو تھا وہ ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ یہ تعویذ آپ کے سامنے موجود ہے، یہ نقش جو میں نے بنایا ہے آپ کے سامنے، یہ میں ویڈیو میں بھی دے دوں گا آپ کے لیے تاکہ آسانی رہے۔ تو اسی طریقے سے اس کو کرنا ہے، اس کا اور کوئی طریقہ نہیں کرنے کا۔ یہ بہت پاورفل ہے، بہت بڑے عملیات ہیں اس میں، اس کو اعداد نکال کر بنایا گیا ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ بس ایسے اعداد لکھے گئے ہیں۔ آپ کوشش کریں کہ اس کو اسی طریقے سے کریں جس طریقے سے بتایا گیا ہے، تاکہ آپ کو اس کا پراپر فائدہ ہو سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔